23वें सबक में ये कुछ रूल्स हैं। अगर आपके पास अदर्स अस्सालिस व इशरून मौजूद है, अदर्स अस्सालिस इशरून 23वां सबक, इनमें तब्दीलियाँ कैसे होती हैं, क्योंकि ये वास्ट फील्ड है। इस हवाले से ये चीज़ें चंद लिखी गई हैं। मुताबकत हर्फ इल्लत, वाव और या को पिछले हर्फ की हरकत के मुताबिक तब्दील करना। मुताबकत और तब्दीली के कवानीन के लिए चंद बातें। हरूफ इल्लत क्या हैं? हरूफ इल्लत वाव अलिफ या को हरूफ इल्लत कहते हैं, ठीक है जी। हरकात से मुराद ज़बर ज़ेर पेश, पॉइंट क्लियर हुआ। अब इनमें मुनासबत होती है, बस ज़बर की मुनासबत अलिफ, ज़ेर की मुनासबत या, पेश की मुनासबत वाव। कानून बस इतना ही होता है। अलिफ चाहता है मेरे पीछे ज़बर हो, या चाहती है मेरे पीछे ज़ेर, वाव चाहता है मेरे पीछे पेश। इसलिए कुरान मजीद में आप कहते हैं वह इज़ा कीला, असल में कोवेला था, तो कीला इसलिए कर दिया गया कि वाव के पीछे ज़ेर है, उस वाव को या से बदला तो कीला। तो ये मुताबकत हरकत और तकाज़ा उसका, ज़बर का तकाज़ा अलिफ, ज़ेर का या, पेश का वाव। जब सुलासी मुजर्रद या मज़ीद फ़ी के वज़न पर उनकी गर्दान करते हैं तो उनमें मुताबकत के असूल के पेश नज़र हरकत की मुनासबत से हरूफ इल्लत को अलिफ से या वाव से बदल दिया जाता है। अगरचे इन असूलों को याद करना, उन्हें अप्लाई करना एक मुश्किल काम है, मगर अरबी के लिए फ़हम के लिए ये लाजिम है। इसके बग़ैर मुंदरजा बाला फ़ाल की अक़साम की पहचान और उनको समझना मुश्किल है। और इसके अलावा इन तब्दीलियों का मकसद उन गैर सही अफ़ाल के तलफ़ुज़ को आसान बनाना है। अगला पेज शेड्यूल ये है जी, हरकत हर्फ तब्दीली, बिल्कुल टेबल बना हुआ है। हरकत ज़बर थी, आगे वाव है। अब तब्दीली क्या चाहती है? वाव को अलिफ से बदल दिया। वाव के पीछे ज़बर होगा, वाव अलिफ से, ठीक है जी। पीछे या के पीछे ज़बर हो, या अलिफ से बदल दिया जाएगा। इसी तरह वाव के पीछे ज़ेर हो तो या से बदल जाएगी। या के पीछे वो पेश हो, उस या को वाव से तब्दील कर दिया जाता है। मिसाल आपको मिसालें दे रहे हैं। असली हालत थी कावाला, दावा, रमया। अब वाव के पीछे ज़बर थी, या के पीछे ज़बर थी, कावाला से काला, दावा से दा, रमया से रमा। नोट, खड़ी ज़बर अलिफ की जगह समझी जाती है और खड़ी और इसके नीचे या लिख दी जाती है, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं रामा या, तो रमा या वैसे लिखी जाती है, उस पर खड़ी ज़बर डाल दी जाती है। मसलन हुदा, रमा। ऐसे ही अमूमन अलिफ वाव की तब्दील शुदा हालत को ये ज़ाहिर करता है और खड़ी ज़बर या की तब्दील शुदा अलामत होती है। जैसे दाआ, दावा, रमा, रमया। एक कानून। दूसरा होता है वज़न को कम करना। हरूफ इल्लत से जो ज़बर पेश वग़ैरह का वज़न दूर करने के लिए दो तरीके इख्तियार हम करते हैं। एक तो ये कि उस हरकत को पीछे कर देते हैं, या दूसरा ये होता है कि उस हरकत को गिरा देते हैं। इंतकाल हरकत से मुराद है हर्फ इल्लत की जो हरकत होती है उसे पिछले हर्फ को दे दिया जाता है। मिसाल देखें, यक़वुलु। अब वाव पर पेश मुश्किल था तो इसलिए वाव का पेश पीछे कर दिया, यक़वुलु से यक़ूलु। इसी तरह यबयउ, यदरिबु का वज़न था तो इसको हमने या के नीचे ज़ेर पीछे कर दी, बा को दे दी तो यबीउ, ठीक है जी। यक़ूलु और यबीउ। इसका आते हरकत क्या है?
اسقاط کی حرکت سے مراد حرکت گرا دینا، ختم کر دینا۔ یہ ایسے ہوتی ہے کہ اگر حرف علت سے پہلے والے حرف پر جزم، حرف علت سے پہلے جزم کی بجائے حرف علت سے پہلے والے حرف پر سکون یعنی جزم کے برعکس پہلے سے اس کی اپنی حرکت موجود ہو تو حرف علت کی حرکت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ مثال دے رہے ہیں آپ کو، یدعو ینصر تھا، دعوا یدعو نصرا ینصرو، ہاں اسی طرح یرمیجو تھا، راما یا یرمیجو، ضربا یضربو، شاباش۔ اگر آپ نے وہ نہ پڑھے ہوتے تو آج آپ میرے ساتھ نہ پڑھتے۔ اٹ مین کہ دیئر از سم تھنگ بیہائنڈ دا سین، آپ کو کچھ سمجھ آ چکی ہے۔ جو ہی باب میں نے پڑھا آپ میرے ساتھ بول پڑے۔ تو دعوا یدعو نصرا، ہاں راما یا یرمیجو، ضربا یضربو، تو اب ہم نے واو کے پیش کو ختم کیا، یدعو سے یدعو، یرمیجو سے یا کے پیش کو ختم کر کے یدعی، یرمی، ٹھیک ہے، یدعو اور یرمی ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ صفحہ نمبر 74، تخفیف ثقل اور جمع مطابقت۔ بعض معطل افعال یعنی جن میں حرف علت ہوتے ہیں ان میں تخفیف ثقل اور مطابقت دونوں قواعد استعمال کیے جاتے ہیں۔ آخر دوسرا پوائنٹ پڑھ، جس کلمہ میں دو ہم جنس حروف کٹے ہوں تو یا حمزہ ہو اس میں بھی بعض تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ ذیل میں 3 حروف والے افعال سے ایسی تبدیلیوں والی چند گردانیں ہیں تاکہ ان کو نمونہ بنا کر طلبہ کسی بھی ایسے فعل سے گردان بنا سکیں یا دیے ہوئے ایسے کسی فعل کی پہچان کر سکیں۔ 24واں سبق۔ اب یہ تھوڑی سی وضاحت تھی، ہم نے آپ کو صرف کتاب کا متن سمجھا دیا، لیکن جب ہم انشاءاللہ قرآن شریف پڑھیں گے ہمیں کلیئر نظر آئیں گے اسم کیا ہے، فعل ہے کون سا، حرف کون سا ہے، ہم پھر اس کے مطابق ماضی مضارع کی پہچان کریں گے۔ ہمارے پاس یہ گردانوں کا شیڈول بنے ہوئے ہیں۔ میں نے جیسے کہا کہ اصل چیز ماضی مضارع ہے، بس کچھ نہیں، اور آپ کو یہ 7 قسموں کا کوئی بھی ماضی، ان 7 اقسام فعل کی میں سے کوئی بھی مضارع ہوگا، یو ول انڈرسٹینڈ، اور آپ اچھی طرح اس کو پہچان لو گے کہ یہ ہے ماضی، یہ ہے مضارع۔ اب 7 قسمیں فعل کی جو ہیں ان میں سے کون ہے اس کو ذرا ٹائم لگے گا۔ تو آج ہم 24واں سبق میں اجوف واوی کی گردان کر رہے ہیں۔ اجوف کون سا ہوتا ہے؟ جس کے عین کلمے میں حرف علت ہو، اور اگر واو ہوگا تو اجوف واوی، یا ہوگا تو اجوف یائی، یائی، شاباش۔ اس نے عمرے پر جانا ہے جی، یہ تو ہماری قسمت سنوار دیں گے جا کر۔ قولن، آپ دیکھ رہے ہیں ارشد صاحب، قولن درمیان میں واو ہے تو یہ اجوف ہے قول، اور واو حرف علت اجوف واوی ہے۔ اب اس سے ماضی مضارع امر، مضارع معروف مجہول کی اور لم سے اور امر سے جو گردانیں ہوں گی وہ یہ ہیں، آپ میرے ساتھ پڑھیں گے۔ چونکہ آپ لوگ الحمدللہ یہ ماضی کے 14 پڑھ چکے ہیں، ان کی نشانی آپ کو اچھی طرح آ چکی ہیں، بس وہی تبدیلیاں یہاں پر لگی ہوئی ہیں، کچھ بھی اور نہیں ہے۔ میں پڑھ رہا ہوں، میرے ساتھ پڑھیں۔ ماضی کی قالا، اب دوسرا کیا بنے گا؟ الف آ جائے گا، قالا، قالو، قالت، نشان فیاض صاحب وہی آ رہی ہیں جو پہلے آپ پڑھ چکے، وہی نشانیاں ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ قالتا، ہاں جی آپ نے یہ دیکھا نا، فعلتا دیکھا تھا، محمد ربی دیکھا ہے نا، تی الف تا، وہی نشانیاں ہیں جی۔ قلنا، ہاں یہ فعلنا تھا، اصل میں تھا، اصل میں یہ تھا نصرہ، قولنا تھا تو پھر وہ پیچھے چلا گیا، قلنا ہو گیا جی۔ قلنا، قلتا، قلتما، قلتم، قلتی، قلتما، قلتن، قلتو، قلنا، آخر میں نون الف نا آ گیا، ٹھیک ہے جی، ہاں جی۔ مجہول کا کوویلا تھا،
मुताबिकत के मुताबिक हमने वाव के नीचे ज़ेर थी उसको काफ को दे दिया और वाव को या से बदल दिया, कोविला से, यानी असल में चूँकि माज़ी मजहूल था। और याद रखना ये नोट कर लो, टिप्स छोटा सा दे रहा हूँ, नोट कर लें। माज़ी मजहूल या मुज़ारे मजहूल की एक ही निशानी याद रख लो, आपने उसका तर्जमा पैसे वाइज करना होगा कुरान मजीद में। जी नोट करें, माज़ी मजहूल और मुज़ारे मजहूल की एक निशानी, माज़ी मजहूल और मुज़ारे मजहूल की सिर्फ एक निशानी जिससे पहचान हो जाएगी वो ये है, माज़ी मजहूल और मुज़ारे मजहूल के पहले हर्फ पर पेश होगा। जैसे कि ये कोविला था, काफ पर पेश था, कुतिबा। जी मुज़ारे मारूफ की यकूलो, यकूलानी, यकूलूना, तकूलो, तकूलानी, यकुलना, तकूलो, तकूलानी, तकूलूना, तकूलीना, तकूलानी, तकुलना, अकूलो, नकूलो। इनकी तादाद अगर आप काउंट करें तो 14, उधर भी 14 निशानियाँ वही हैं, यहाँ भी वही हैं। ठीक है जी। मुज़ारे मजहूल युकालू। इसी तरह अब आप देखेंगे आगे लम आ गया, लम यकुल, इसने जज़्म लाया। फिर फ़ेल अमर के 6 लफ्ज़ आए, वो मैं पढ़ा देता हूँ। कुल, ये कुल माना कहो, ठीक है जी, हाजिर का। कुल, कूला, कूलू, कूली, कूला, कुलना। हाजिर के 6 होते हैं, इसलिए हाजिर के जी अमर हाजिर के 6 लफ्ज़ हैं। कुल तुम कहो, कूला तुम 2 कहो, कूलू तुम सब कहो, कूली तू एक औरत का है, कूला तुम 2 औरतें कहो, कुलना तुम सब औरतें कहो। माना अमर का हो जाएगा। काला उसने कहा, यकूलो वो कहता है, कुल तू कहो। बिल्कुल उसी के मुताबिक बा, यबीउ और मुज़ारे जुबाओ, लम यबे और फ़ेल अमर बे, ये बिल्कुल सेम वही चीज़ आपके सामने जो फ्लेक्स पर आपको समझा दी है। अब तीसरा हर्फ आप देख रहे हैं, यहाँ देख रहे हैं दा, आइन के बाद अलिफ आया। अब ये नाकिस है, बिल्कुल दा आएगा, माज़ी मजहूल दुइया आएगा, मुज़ारे मारूफ यदु आएगा, मुज़ारे मजहूल युदआ। लम आया तो लम यदु वो गिर जाएगा, और फ़ेल अमर आएगा उदउ। ठीक है जी, उसके 6 लफ्ज़ ये सारे आपने ख़ुद पढ़ने हैं इस तरीक़ा से हम। और अगर तीसरा हर्फ या हो नेक्स्ट पेज, तो फिर वही बात, या को अलिफ से बदला हुआ है। कदा, कदा या कदऊ, माज़ी मजहूल कुदिजा, मुज़ारे मारूफ यकदी और मुज़ारे मजहूल युक़दा, फ़ेल अमर इक़दी, नफ़ी जहद लम यकदी। अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरीक़ा से अगर आप इनको देखते रहेंगे फिर कुरान पढ़ेंगे। और 79 पेज पर अगर आप देखें लफ़ीफ़ की, पहला और दूसरा हर्फ इल्लत है। वक़ा, यकी, विकायतन। उस्ताद साहब ज़ुबानी सुनते थे कि पहला हर्फ वाव और तीसरा हर्फ या हो। लफ़ीफ़ है, ये मफ़रूक है, तो वक़ा, यकी, विकायतन, वाकिन इसम फ़ाइल, वक़िया फ़ेल माज़ी मजहूल, यूक़ा फ़ेल मुज़ारे मजहूल, मौक़ा इसम मफ़ूल, और काफ़ की बच, इसका माना है बच, फ़ेल अमर। ला तक़ी ना बच, मौक़ा इसम मफ़ूल बचा हुआ, और फ़ेल अमर है कि किया, कू, की, किया, कीना। 6 लफ्ज़ फ़ेल अमर के बन गए, आपके हवा ऊपर से गुजर गई, आपको नहीं समझ आई कि मैंने क्या कर दिया। लेकिन ये फ़ेल अमर के 6 लफ्ज़ हैं। तकी से की बना, कि क़ियाकू, की, किया, कीना। तो इसलिए आपको हमने ज़्यादा मुश्किलात में नहीं डाला और सिर्फ समझा दिया कि ये अल्फाज कुरान मजीद में, अहादीस पाक में मौजूद होंगे। आपको उस वक़्त जब ना समझ आएँ तो दिस पेज विल हेल्प यू,
آپ اس کو دیکھیں گے کہ یہ تو جو ہے یہ لفیف میں آیا ہے، اس کی ماضی مضارع یہ ہے، اس کا ماضی مجہول بھی دیا ہوا ہے، اس کا فعل امر بھی دیا ہوا ہے، تو اس طرح یہ چھوٹے چھوٹے ہنٹس ہیں، انشاءاللہ آپ کو کام آئیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صادقین۔ یہ فعل ہے، فعل کون سا ہے؟ مضارع ہے، اور ہفتہ اقسام میں کدھر جائے گا؟ ابھی پڑھا ہے، قولن تھا، درمیان میں واو آیا، دیکھا نا، وا مانی آؤ، اور یقولون مذاق کے طور پہ پوچھتے ہیں، انہیں سارے نبی قیامت کی گل کر دے گئے، آج تک جو قیامت آئی نہیں، کدوں آئے گی؟ ان کا اعتراض نبیوں پر، انبیاء پر، کفار جو اعتراض کرتے تھے، اللہ نے پاک نے فی ہذہ الآیہ الخامسہ وعشرون، 25ویں آیت میں اللہ پاک نے وہ بیان کیا، اور یقولون مذاق کے طور پہ پوچھتے ہیں، متی ھذا الوعد، یہ قیامت کا وعدہ کب پورا ہوگا؟ کب پورا ہوگا یہ وعدہ؟ ھذا اس میں اشارہ، متی اس میں استفہام، ان حرف شرط، ان کنتم اگر تم ہو صادقین سچے۔ آگے اللہ پاک نے جواب خود دیا، وہ آپ کل پڑھیں، ٹھیک ہے جی؟ یہ ان کا سوال تھا، کافروں کا اعتراض تھا انبیاء پر، حضور پر، اللہ نے اس اعتراض کا یہاں اس آیت میں پوچھتے ہیں مذاق کے طور پہ، متی ھذا الوعد، کدوں کلاس لگے گی، متی ھذا الوعد، یہ وعدہ کب پورا ہوگا، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ تو آگے جواب ہے، قل انما العلم عند اللہ، حبیب آپ ان کو کہہ دیں قیامت کا علم اللہ کے پاس، ٹھیک ہے؟ وہ مذاق کرتے تھے، اللہ نے جواب اگلی آیت